جو नामजद मुलजिमान थे अमीर फ़तेह और कैसर बट, इनकी भी ताहाल गिरफ्तारी नहीं हुई। आरिफ भट्टी जो है वो ताहाल मफरूर है। इसके बारे में मुख्तलिफ बातें चल रही हैं कि कुछ ये कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के करीब जो बॉर्डर एरियाज़ हैं ये वहाँ पर पनाह लेके बैठा हुआ है। कुछ जावेद बट के कत्ल की प्लानिंग जो है वो आरिफ भट्टी ने अमीर मसब जो कि अमीर बालाज के छोटे भाई हैं और फिर उसके बाद अमीर फ़तेह जो कि नामजद मुलजिम है SFIR में, उसका भाई है। तो उसको उन्होंने कहा था कि जी हमने मीर मसब के कहने पे उसने आरिफ भट्टी ने प्लानिंग की। बालाज को कत्ल हुए तकरीबन 1 साल होने वाले, अगले माह की 18 तारीख को, फरवरी की 18 तारीख को पूरा 1 साल गुजर जाएगा। FIR में नामजद मुलजिमान तीफ़ी बट और गोगी बट का ताहाल कोई पता नहीं है। इसके अलावा तीफ़ी बट के बेनोई जो जावेद बट हैं, इनको कत्ल किया गया था और इनको भी तकरीबन 2 माह से ज़्यादा का अरसा गुजर गया है। और इनके केस में जो नामजद मुलजिमान थे अमीर फ़तेह और कैसर बट, इनकी भी ताहाल गिरफ्तारी नहीं हुई। लेकिन आज इसमें डेवलपमेंट ये है कि सीनियर पुलिस अफसरान की जानिब से जो है इस पर नोटिस लिया गया है। DIG इन्वेस्टिगेशन है ज़ीशान असगर साहब, उनकी तरफ से, और इसमें जो टीम काम कर रही है उसकी सरजनिश की गई है और ये कहा गया है कि आपने ताहाल ना तो अमीर फ़तेह को गिरफ़्तार किया और ना ही जो है वो कैसर बट को गिरफ़्तार किया, क्योंकि इससे पहले तो जो है वो ज़मानतों पे थे और इनकी बुरी ज़मानतें थी जो ख़ारिज हो गई थी, उसके बाद इनको गिरफ़्तार करना। इसके अलावा जो एक बड़ा अहम किरदार था इस कत्ल में, जावेद बट साहब के कत्ल के केस में, आरिफ भट्टी। आरिफ भट्टी जो है वो ताहाल मफरूर है। इसके बारे में मुख्तलिफ बातें चल रही हैं कि कुछ ये कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के करीब जो बॉर्डर एरियाज़ हैं ये वहाँ पर पनाह लेके बैठा हुआ है। कुछ बातें की जा रही हैं और इस पर भी पुलिस की जानिब से, अफसरान की जानिब से नाराज़गी का इजहार किया गया कि क्यों नहीं गिरफ़्तार किया गया ताहाल आरिफ भट्टी को, क्योंकि वो एक ऐसा शख्स है कि जब वो गिरफ़्तार होगा तो इस केस की बहुत सी कड़ियाँ, जावेद बट साहब के कत्ल की बहुत सी कड़ियाँ जो हैं वो खुल के सामने आ जाएंगी। क्योंकि इसमें जो पैनल ऑफ ऑफिसर्स काम कर रहा है उनको ये हिदायत दी गई है कि चाहे आरिफ भट्टी हो या कैसर बट हो या अमीर फ़तेह हो, इनको गिरफ़्तार किया जाए। अब यहाँ पर मामला कुछ इस तरह है कि तीफ़ी बट के बेनोई जावेद बट साहब को कत्ल किया गया था और इसमें मुलव्विस 2 शूटर्स थे, अज़हर और अलियास। इनको तो पुलिस ने धर लिया था, इनको गिरफ़्तार कर लिया था और अब वो रिमांड भी मुकम्मल होने के बाद यकीनन जेल में होंगे। तो इन लोगों ने जब अपना बयान दिया था तो इन्होंने ये कहा था कि जो इब्तदाई तौर पर सामने आया था कि उसमें ये कहा था कि जावेद बट के कत्ल की प्लानिंग जो है वो आरिफ भट्टी ने अमीर मसब जो कि अमीर बालाज के छोटे भाई हैं और फिर उसके बाद अमीर फ़तेह जो कि नामजद मुलजिम है SFIR में, उसका भाई है। तो उसको उन्होंने कहा था कि जी हमने मीर मसब के कहने पे उसने आरिफ भट्टी ने प्लानिंग की और इन 2 शूटर्स जो है जिसमें जिनका भी मैंने अभी आपको बताया है, अज़हर और अलियास, इनको उसने भट्टी ने जो है वो आरिफ भट्टी ने हायर किया था और सुपारी दी थी इनको जावेद बट साहब के कत्ल की। अब यहाँ पर अमीर मसब के बारे में भी यही इतलात हैं कि वो इस वक्त पाकिस्तान में नहीं है, दूसरे किसी मुल्क में बैठा है। जैसे मैंने आपको बताया कि तीफ़ी बट के बारे में भी यही बात है कि वो भी पाकिस्तान में नहीं है, किसी दूसरे मुल्क में जा चुके हैं। उसके अलावा गोगी बट जो है वो भी, क्योंकि बज़ाहिर तो इस केस में मैं पहले भी रिपोर्ट करता रहा हूँ, कोई ऐसा शहादत गोगी बट के ख़िलाफ़ नहीं मिली जिसमें कहा जाए कि वो इसमें मुलजिम है। लेकिन क्योंकि नामज़द है तो नामज़द तरीक़ाकार भी यही होता है कि आप जाके थाने में पेश हों। लेकिन यहाँ मैं एक चीज़ ये ज़रूर के कोट करना चाहूँगा कि ये तमाम मुलजिमान जो है, जिसमें चाहे वो तीफ़ी बट हो, गोगी बट हो, कैसर बट हो, अमीर फ़तेह हो, मीर मसब हो, ये तो यकीनन जो फैसलाबाद में वाक़या हुआ है तांदलेवाला में, उसको देख के डर गए होंगे। और अगर इन्होंने कोई ज़हन में किसी वक़्त सोचा भी होगा कि गिरफ़्तारी दें, तो मुझे लगता है कि अब वो मज़ीद इस चीज़ को करेंगे कि नहीं भाई गिरफ़्तारी नहीं देनी, क्योंकि दुश्मन जो है वो थाने में भी घुस के मार सकता है।
جو تاندلیاں والا میں بھی یہی واقعہ ہوا تھا کہ جو فیملیز کی دو خاندانوں کی آپس میں لڑائی چل رہی تھی، اور وہ اتنی سنگین لڑائی تھی کہ 8 لوگوں نے تھانے میں گھس کے، اور جبکہ پتہ تھا کہ ہائی لیول جو ہے ملزمان ہے، یعنی کہ سیکیورٹی کے ملزمان ہیں، ان کی حفاظت کرنی ہے، اس لیے ان کو سٹی سے صدر منتقل کیا گیا تھا، اور 8 لوگوں نے، مسلح لوگوں نے گھس کے حوالات پہ فائرنگ کی، اور 3 لوگوں کو جو انہوں نے مار دیا، ایک زخمی ہو گیا۔ اب یہ واقعہ جب کسی بھی دشمنداری والے ملزم کو، جیسے یہ تیفی بٹ یا ٹرکا والا فیملی ہے، یقیناً ان کی جو ہے وہ خاندانی دشمنی ہے، اب یہ کیسے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کریں جب انہیں پتہ ہے کہ یہاں تو تھانوں میں بھی دشمن چاہے تو گھس کے مار دے گا، اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا، پرچہ تھانے دار پہ نہیں ہوگا بلکہ اس کے اوپر ہوگا جو جس کے اوپر نامعلوم پہ ہو جائے گا۔ تو یہ بہت سی ریزنز ہیں جس کی وجہ سے لوگ گرفتاریوں سے ڈرتے بھی ہیں۔ میرے خیال میں پولیس کو اپنا کم از کم یہ سسٹم بھی بہتر بنانا چاہیے کہ اگر کسی ملزم کو کوئی گرفتار کر کے تھانے میں بند کیا جاتا ہے تو وہ ذمہ داری پولیس افسر کی ہے جس کا وہ تھانہ ہے، اس کو پراپر انتظام کرنا چاہیے۔ یہاں پر میں یہ بتاؤں گا، کیونکہ کیسر بٹ اور امیر فتح جو ہیں یہ پاکستان میں ہی موجود ہیں، لاہور میں موجود ہیں، انہوں نے سیشن کورٹ سے عبوری ضمانت بھی کرائی تھی، اور کافی عرصہ وہ عبوری ضمانت چلتی رہی، لیکن اب وہ عبوری ضمانت بھی خارج ہو چکی ہے، کسی کی عدم پیروی پہ ہوئی، دونوں کی عدم پیروی پہ ہوئی تھی۔ تو ایک پہ امیر فتح کا تو تھا کہ بیمار ہے، پیش نہیں ہو سکتے، لیکن کورٹ نے کہا تھا کہ یہ طریقہ کار غلط ہے، آپ کو پہلے وہاں پر یا تو کوئی میڈیکل رپورٹ لے کے اتھینٹک، وہ نہیں ہوا تو اس کی بھی عبوری ضمانت خارج کر دی گئی۔ اور جب کسی ملزم کی عبوری ضمانت خارج ہو جاتی ہے تو پھر پولیس اس کو کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے، تاکہ کہ وہ کسی اور عدالت سے ایک مرتبہ پھر اپنی عبوری ضمانت نہ کروا لے۔ اور عارف بھٹی جو ہے، جو مین کردار ہے، کیونکہ اگر یہ پکڑا گیا تو پھر یہ بتائے گا جو شوٹرز کی جانب سے، الیاس وغیرہ کی جانب سے الزام لگایا اظہر اور الیاس کی جانب سے کہ جی ہم نے تو میر مصعب کے کہنے، عارف بھٹی نے کہا میر مصعب سے مل کے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تفتیش میں پتہ لگے کہ اس میں ان شوٹرز نے تو صرف ہوا میں تیر چلایا تھا، میر مصعب کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو انویسٹیگیشن سے پتہ لگیں گی، اور اس کے لیے ضروری ہے عبوری ضمانت خارج کر دی گئی۔ اور جب کسی ملزم کی عبوری ضمانت خارج ہو جاتی ہے تو پھر پولیس اس کو کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے، تاکہ کہ وہ کسی اور عدالت سے ایک مرتبہ پھر اپنی عبوری ضمانت نہ کروا لے۔ اور عارف بھٹی جو ہے، جو مین کردار ہے، کیونکہ اگر یہ پکڑا گیا تو پھر یہ بتائے گا جو شوٹرز کی جانب سے، الیاس وغیرہ کی جانب سے الزام لگایا اظہر اور الیاس کی جانب سے کہ جی ہم نے تو میر مصعب کے کہنے، عارف بھٹی نے کہا میر مصعب سے مل کے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تفتیش میں پتہ لگے کہ اس میں ان شوٹرز نے تو صرف ہوا میں تیر چلایا تھا، میر مصعب کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو انویسٹیگیشن سے پتہ لگیں گی، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ عارف بھٹی گرفتار ہو۔ تو اب تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ پولیس افسران کی جانب سے سٹرکٹلی یہ میسج دیا گیا ہے اپنی ٹیم کو کہ کیسر بٹ، میر فتح کو ہر صورت گرفتار کریں، اور عارف بھٹی جو کہ لاپتہ ہو چکا ہوا ہے، جو مفرور ہے، اس کو بھی گرفتار کیا جائے۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔